अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। इंशाल्लाह आज एक बहुत इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट आप सबके साथ एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ। इसको हम कहते हैं हेडोनिक एडेप्टेशन। थोड़ी सी आपको अपनी स्टोरी बताता हूँ। कपल ऑफ ईयर्स बैक, चंद कुछ साल पहले, मैं जब नया नया इस ट्रेडिंग इंडस्ट्री में आया था तो मैंने ट्रेड ले ली $10,000 के साथ। और उस टाइम मुझे कुछ समझ भी नहीं आती थी कि यार ये मैं कर रहा क्या हूँ। मैंने एक ट्रेड ले ली और मगरिब का टाइम था, अभी भी मुझे याद है, सर्दियाँ थी, बाहर अजानें हो रही थी। मैं लिटरली जा रहा था, मैंने कहा मैं शावर लेता हूँ, नहाता हूँ। मैं नहाने जा रहा था, मैंने ट्रेड ले ली। 10,000 पाकिस्तानी, 20 लाख रुपए बनते। तो मैं जब वॉशरूम से निकला, स्क्रीन को देखा, उधर एक नोटिफिकेशन स्क्रीन पे जा रहा था कि योर पोजीशन हैज़ बीन लिक्विडेटेड। बिटमैक्स का एक नोटिफिकेशन आया था कि तुम्हारे $10,000 गए। अब मैं तो शॉक में पड़ गया कि यार ये हुआ क्या है मेरे साथ। मैं तो 10 मिनट के लिए चला गया, 10 मिनट बाद आया हूँ, $10,000 गए विदिन 10 मिनट्स। मतलब मेरे अंदर ही अंदर ये ख्यालात थे कि $10,000 को मैंने जला दिया, या किसी डस्टबिन में फेंक दिया, या किधर जला दिया। ये थॉट थे किसी गरीब को दे देता। ऐसे ख्यालात थे। तो काफ़ी इमोशनल ट्रॉमा में था, साइकोलॉजिकल, कि यार ये क्या है, अभी तो मैंने ट्रेड ली है, निकला हूँ, बस गए 20,000 रुपये, ये क्या हुआ, क्या है मेरे साथ। बहरहाल एक दिन मैं थोड़ा सा टेंशन में था, स्ट्रेस में था, खफा था, सॉरोफुल स्टेट में था। अगले दिन मेरे अंदर एंथुजियाज्म आया कि यार ठीक है, अब लॉस तो कर दिया, अब लॉस रिकवरी की तरफ हम जाएंगे। अब मैं सही प्रॉपर सीखूंगा, प्रॉपर लर्न करूंगा, तब इस ट्रेडिंग इंडस्ट्री में आऊँगा। तो मैंने अपने आप को एक नया बेस लाइन दे दिया, एक नया बेस लाइन दे दिया कि ठीक है, अब मैं लर्न करूँगा, मैं लॉस रिकवरी करूँगा, ऐसा करूँगा, ऐसा करूँगा। इस बेस लाइन ने मुझे एक टेम्प्रोरी अप स्विंग दे दिया। एक मोटिवेशन टाइप का नहीं होता, बंदे के अंदर मोटिवेशन आ जाता है, खुशी आ जाती है एकदम। एक नया बेस लाइन है ना। मैं पहले कौन से बेस लाइन में था, मैं था स्ट्रेस वाले में, यार ट्रॉमा। एकदम मैंने अपने आप को नया बेस लाइन दे दिया कि मैं लर्न करूँगा, ये करूँगा। इसने मुझे आप कह लें कि एक मोटिवेशन टाइप की दी थी, खुशी दी, टेम्प्रोरी अप स्विंग, जब मैंने बेस लाइन शिफ्ट कर दिया। तो मैंने कहा ठीक है, अब जो होना था वो तो ऐसे भी हो गया, अब इंशाल्लाह लर्न करूँगा, ये करूँगा, वो। दिमाग में फैंटेसी बनाई कि ठीक है। इसने मुझे मोटिवेट कर दिया। मैं उस स्टेट से निकल गया, दूसरे स्टेट की तरफ आ गया, इस नए वाले। और मैंने अपनी जर्नी दोबारा स्टार्ट कर दी। तो आज मेरे पास ये ख्याल है, मैं अपने स्टूडेंट्स के साथ क्यों ना शेयर करूं। देखिए, दुनिया में वालिदैन के दुख से बढ़कर कुछ चीज़ भी नहीं है। अल्लाह ताला ने हमारे इंसान के अंदर सब्र पैदा किया हुआ है। इंसान के जब वालिदैन वफ़ात होते हैं, अल्लाह ना करें आप सबके वालिदैन को अल्लाह ताला लंबी बरकत वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए, अल्लाहुम्मा आमीन। लेकिन इंसान के जब वालिदैन या कोई डियर लव्ड वंस वफ़ात होता है, वो एक टेम्पररी डाउन होता है कि यार ये क्या हो गया, ये कैसा हो, ट्रॉमा में होता है, एक साइकोलॉजी, सडन सेपरेशन ऑफ लव्ड वंस। लेकिन वो चंद दिनों बाद अपने आप को समझाता है कि ठीक है यार, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, हम सब ने तो अल्लाह के पास जाना है, ज़िंदगी मौत बरहक है, मुकद्दर में लिखी है, ठीक है। वो उसने अपने आप को एक नया बेस लाइन दे दिया। अब उसका वो जो आहिस्ता आहिस्ता जो सौरों का लेवल है, वो कम होता जा रहा है, कम होता जा रहा है, कम होता जा रहा है। और उसको एक नया बेस लाइन मिल गया टेम्पररी अपस्विंग का। वो आहिस्ता दोबारा अपनी नॉर्मल स्टेट में आ रहा है। तो इसको कहते हैं हेडोनिक एडेप्टेशन। हम चीज़ों को अडेप्ट कर लेते हैं। दुनिया में हमेशा बात याद रखें कि ये हैप्पीनेस, सैडनेस, ये दोनों टेम्पररी है, दोनों टेम्पररी अपस्विंग्स हैं। ये चेंज होंगे, ठीक है, ये हमेशा चेंज होंगे, दोनों चेंज होंगे। जब इसको नया बेस लाइन मिलता है, ये चेंज हो जाता है। आप कर लें, कारोबार में बंदा लॉस करता है 3-4 दिन, एक हफ्ता टेंशन, फिर वो अडेप्ट कर लेता है यार कि हो गया, वो अपने आप को नया बेस लाइन देता है। जब बेस लाइन नया देता है, उसके अंदर वही से मोटिवेशन दोबारा
آ جاتی ہے اور وہ کام کرنے لگ جاتا ہے. تو میں جب کبھی کبھار اپنے اندر خوشی ٹریگر کرتا ہوں نا، دیکھیں سیڈنیس ہیپینیس دونوں ٹیمپرری ہے، ٹیمپرری بلیس ہے. جب میں ہیپینیس ٹریگر کرتا ہوں اپنے آپ کے اندر، میں سوچتا ہوں یار الحمدللہ صحت اللہ تعالیٰ نے دی ہے، گھر ہے، کھانا کھا رہا ہوں، والدین زندہ ہے، یہ میرے بلیسنگس ہیں، صحت ہے. تو یہ مجھے بلیس جب آتا ہے نا، وہ ٹیمپرری انسان کو ہیپینیس، یہ چیز میں اس طرح ٹریگر کرتا ہوں. تو اور سب چیزیں آپ یاد رکھیں، ہم اڈیپٹ کر لیتے ہیں. آپ اگر دیکھ لیں لوگوں کے والدین وفات ہوتے ہیں، اڈیپٹ کر لیتے ہیں اس چیز کو. ہم بھی کاروبار میں لاس کرتے ہیں. اب ٹریڈنگ جو فیلڈ ہے اس میں اسٹاپ لاس ہٹ ہوتا ہے 2-3، ٹھیک ہے، بندہ فرسٹریٹڈ ہوتا ہے، ایک دن بریک لیتے ہے، دوسرے دن کہتے ہیں میں لرن کروں گا، غلطیوں سے سیکھ گیا ہوں، یہ کروں گا وہ کروں گا. اپنے آپ کو اس نے نیا بیس لائن دی، اس کے اندر وہ موٹیویشن آ گئی. اس کو کہتے ہیں ہیڈونک ایڈیپٹیشن. ہیپینیس سیڈنیس ٹیمپرری ہے، یہ ٹیمپرری اپ سوئنگس ہیں. کبھی بھی کوئی چیز مطلب وہ نہیں کرتی، کیا کہتے ہیں، ایک پرماننٹ نہیں ہوتی. میں آپ کو بتاتا ہوں، فار ایگزامپل ایک گاڑی ہے میں نے لینی ہے، لیٹس سے لینڈ کروزر میں نے لینا ہے. تو میرے اندر میں نے اپنے فینٹیسی بنائی ہے کہ ٹھیک ہے لوں گا، یہ کروں گا وہ کروں گا. ایک بیس لائن اپنے آپ کو دے دی، اس بیس لائن نے مجھے خوش کیا، میں نے گاڑی لے لی. 1 مہینے بعد میری خوشی کا لیول سیم ہی ہوگا، سیم میں وہ اسٹیٹ پہ آ جاؤں گا. تو یہ چیزیں آپ نے انڈرسٹینڈ کرنی ہے کہ یہ ٹیمپرری ہے، سیڈنیس بھی ہیپینیس بھی. آپ نے ہیپینیس ٹریگر کرنا ہے، آپ ٹریگر کریں گے یار میں کتنا خوش قسمت ہوں، اللہ تعالیٰ نے مجھے صحت دی. لوگ ہیں ہاسپٹلس میں پڑے ہوئے ہیں، ارب کرب پتی ہیں، کھانا نہیں کھا سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو بیماری میں مبتلا کیا ہوا. تو ہیلتھ از ٹرو بلیسنگ. آپ اس طرح فیملی لیں، میرے والدین ہیں، میرے سر کے اوپر چھت ہے، یہ چیزوں سے آپ ٹریگر کر سکتے ہیں انسائڈ اپنی ہیپینیس بھی. تو ہیڈونک ایڈیپٹیشن اسے کہتے ہیں. زندگی میں بیس لائن جب چینج ہوگا، یہ فلپ کر دے گا بایس. کوئی غم کا ایونٹ بھی ہو نا، میں نے آپ کو بتایا غم کا بھی ہو، 2-3 ایگزامپلس میں نے آپ کو دی، چینج ہو جائیں گے. تو اس کو کہتے ہیں ہیڈونک ایڈیپٹیشن. امید کرتا ہوں رب سے آپ کو سمجھ آئی ہوگی. آپ کا بھائی حارث، اس کو جتنا مطلب آپ انڈرسٹینڈ کرتے ہیں انڈرسٹینڈ کر لیں، انشاءاللہ آپ اس سے مفید ہوں گے. آپ کی دعاؤں کا طلبگار آپ کا بھائی حارث. السلام، جزاک اللہ.